जिन लोगों ने भी उसे उठा ले जाने की कोशिश की है, अगर भगवान ने मेरा उनसे सामना किया तो मैं उन्हें जिंदा नहीं छोड़ूंगा। भीमदेव रुका तो तफक्कुरात भरी आवाज में राजकमल बोल पड़ी, आपकी आमद से थोड़ी देर पहले रामदेव कह रहा था कि हमारे कुछ मुखबिर आए हैं और कोई अच्छी खबरें नहीं लेकर आए। इस मौके पर भीमदेव की गर्दन झुक गई। कुछ देर तक वो सोचता रहा, फिर कहने लगा, हाँ, हमारे मुखबिर कोई अच्छी खबरें लेकर नहीं आए, ताहम हमें परेशान होने की जरूरत नहीं है। इन खबरों का कोई बराह रास्त ताल्लुक हमारे साथ नहीं है। कैसी खबरें? राजकमल ने अपने अल्फाज पर जोर देते हुए फिर पूछ लिया। कंधे उचकाते हुए भीमदेव कहने लगा, बस वही पुरानी किस्म की खबरें हैं, मुसलमानों के मुख्तलिफ इलाकों पर हमलावर होने की। मुसलमानों के सुल्तान ने जब तराइन के मैदानों में हिंदुस्तान के राजाओं को शिकस्त दी थी तो ये उम्मीद हो चुकी थी कि मुसलमानों के सुल्तान ने पहली जंग में पसपाई का इंतकाम ले लिया है। अब वो मजीद पेशकदमी नहीं करेगा और दरियाए सरस्वती से ही लौट जाएगा। लेकिन ऐसा नहीं हुआ। राजा पृथ्वीराज और गोविंद राय तो जंग में ही मारे गए थे। अजमेर वालों की खुशकिस्मती के मुसलमानों ने पृथ्वीराज के बेटे कोला को बहाल कर दिया। दिल्ली पर उन्होंने हुकूमत कायम कर ली। अब जो बुरी खबरें हम तक पहुंची हैं वो ये कि अब तक कनूज और हमारे मजहबी मरकज मुसलमानों की तुर्कताज से बचे हुए थे। अब सुल्तान फिर हरकत में आया है और चंदवाड़ के मैदान में उसने जयचंद और राज के अजीज भीमराज को शिकस्त दी है। कनूज और बनारस के कलों पर मुसलमानों का कब्जा हो गया है। भीमदेव जब खामोश हुआ तो कुछ देर तक कमरे में खामोशी रही। फिर कांपती हुई आवाज में राजकमल कहने लगी, इसका मतलब है अब हमारी बारी है और मुसलमान अब हमें अपना हदफ बनाएंगे। मेरे ख्याल में जो बातें रामदेव कहा करता था वो सच ही साबित हो रही हैं। इस मौके पर एक गैर निगाह रामदेव ने अपने बाप भीमदेव पर डाली, फिर अपनी मां को मुखातिब करके कहने लगा, ऐसी बातें ना करें, इसलिए कि ऐसी बातें पिताजी को नागवार गुजरती हैं। मेरा कहा ये सुनने के लिए तैयार ही नहीं है और न इन पर एतबार करते हैं। मैं पहले भी कहा करता था कि तराइन के मैदानों की पहली शिकस्त को मुसलमान फरामोश नहीं करेंगे, इंतकाम पर जरूर उतरेंगे और हर सूरत में अपनी पसपाई और हजीमत को फतह में तब्दील करने की कोशिश करेंगे। माता पिताजी सामने बैठे हुए हैं। इस वक्त मैं आपकी मौजूदगी में कहता हूं कि मुसलमान हम पर हमलावर होने में अब देर नहीं लगाएंगे। हिंदुस्तान के अंदर बड़ी बड़ी कुव्वतों को वो पहले ही कुचल चुके हैं। अब कोई कुव्वत उनके सामने ठहरने वाली नहीं है, लिहाजा अब उनकी निगाहें हम पर जम जाएंगी। वो हमारा ही रुख करने की कोशिश करेंगे। रामदेव जब खामोश हुआ तब भीमदेव बोल उठा, बेटे, इस वक्त हिंदुस्तान में हम ही सिर्फ आखिरी कुव्वत नहीं है। अभी मुसलमानों से टकराने के लिए बहुत सी कुव्वतें बाकी हैं। अभी भीमराज दरिया नर्मदा के आसपास अपनी ताकत और कुव्वत में इजाफा कर रहा है। वो किसी भी मौके पर मुसलमानों की राह रोक सकता है। उसके अलावा भी मैं तुम्हें कहूं कि इधर उधर बिखरे हुए राजपूत यकजा होने की कोशिश कर रहे हैं और एक वक्त ऐसा जरूर आएगा जब यही राजपूत मुत्तहिद होकर मुसलमानों से अपने इलाके वापस लेने में कामयाब हो जाएंगे। बहरहाल इस मौजू को छोड़ो, उठो पहले खाने के लिए। इस पर राजकमल उठ खड़ी हुई। उसकी तरफ देखते हुए रामदेव और भीमदेव दोनों बाप बेटा भी खड़े हो गए। फिर वो तीनों उस कमरे से निकल गए। कुतुबुद्दीन ऐबक और ऐबा चंद रोज बनारस में क़याम करने के बाद वहाँ का नज़्म व नस्क दुरुस्त करके वापस दिल्ली जा चुके थे। वहाँ क़याम के दौरान उन्होंने पहले की तरह नए लश्करी भर्ती करते हुए उनकी तरबियत का काम शुरू कर दिया था। इस तरह वो अपनी अस्करी क़ुव्वत में इजाफा करने लगे थे। एक रोज़ कुतुबुद्दीन ऐबक और ऐबा अपने कुछ दूसरे सालारों के साथ तरबियत के मैदान में तरबियत हासिल करने वाले लश्करियों का जायजा ले रहे थे कि उनके कुछ मुखबिर अपने घोड़ों को दौड़ाते हुए उनके करीब आए। घोड़ों से उतरकर उन्होंने बुलंद आवाज में सलाम कहा। कुतुबुद्दीन ऐबक और ऐबा के सामने आए। उनके कुछ कहने से पहले ही कुतुबुद्दीन ने उन्हें मुखातिब किया, मेरे अजीजों, खैरियत तो है? आने वालों में से एक कुतुबुद्दीन को मुखातिब करके कहने लगा, अमीर, हम एक बुरी खबर लेकर आए हैं। राजा पृथ्वीराज का रिश्तेदार भीमदेव, जिससे मुताल्लिक कहा जाता है कि वो अपने लश्कर के साथ दरियाए नर्मदा की तरफ जा चुका था और अचानक उसने अजमेर का रुख किया। रात की गहरी तारीकी में वो राजा कोला पर हमलावर हुआ। राजा कोला ने अपनी तरफ से पूरी कोशिश की कि शहर की हिफाजत करे, लेकिन उसको भीमराज के मुकाबले में बदतरीन शिकस्त हुई। राजा कोला अजमेर से निकलकर न जाने कहाँ चला गया है, जंग में मारा गया है या फरार होकर अपनी जान बचाने में कामयाब हुआ है, इससे मुतालिक अभी तक कुछ पता नहीं चला। लेकिन भीमराज ने अजमेर को फतह कर लिया है और अब अजमेर का राजा कोला नहीं बल्कि भीमराज है। और अजमेर को फतह करने के बाद उसने बड़ी तेजी से अपने आप को मुस्तहकम करना शुरू कर दिया है, इसलिए कि उसे खबर है कि जब मुसलमानों को अजमेर की फतह का इल्म होगा तो वो जरूर अजमेर पर हमलावर होंगे। जहाँ तक भीमराज से मुताल्लिक हम मालूमात हासिल कर सके हैं, उसके पास इस वक्त हमसे भी ज्यादा बड़ा और ताकतवर लश्कर है। मुखबिर रुका, फिर अपनी बात को आगे बढ़ाते हुए वो कह रहा था, अजमेर पर कब्जा करने के बाद भीमराज फारिग नहीं बैठा। जहां वो अपने लश्कर में इजाफा कर रहा है, वहां वो आसपास के बिखरे हुए जंगजू राजपूतों को भी अपने पास आने की दावत दे रहा है।
اس طرح وہ مسلمانوں کے خلاف فیصلہ کن جنگ کی تیاری میں مصروف ہے۔ اگر اس پر جلد ضرب نہ لگائی گئی تو وہ اپنی عسکری طاقت میں کئی گنا اضافہ بھی کر سکتا ہے۔ مخبر جب خاموش ہوا تب قطب الدین ایبک نے ان سب کو شاباش دی، اشارے سے اپنے ایک سالار کو بلایا اور ان مخبروں کو کچھ رقم مہیا کرنے کے لیے کہا، ساتھ ہی ان سب کو اپنے ساتھ لے جانے کا حکم بھی دیا۔ اس پر وہ سالار حرکت میں آیا اور ان کو اپنے ساتھ لے گیا۔ اس کے جانے کے بعد قطب الدین ایبک نے ایبا کی طرف دیکھا اور اسے مخاطب کیا، ایبا میرے بھائی اب بولو، یہ خبر سننے کے بعد تمہارے کیا تاثرات ہیں اور تم کیسے رد عمل کا اظہار کرتے ہو؟ ایبا مسکرایا اور کہنے لگا، رد عمل اور تاثرات کیا ہونے ہیں؟ میرے خیال میں آج نہیں تو کم از کم کل صبح تک ہمیں یہاں سے کوچ کر جانا چاہیے۔ لشکر لے کر ہمیں اجمیر کا رخ کرنا چاہیے اور اس بھیم راج کو بتانا چاہیے کہ ہم اس سے نمٹنے اور اس پر قابو پانے کی ہمت اور جرت رکھتے ہیں۔ جب تک اس بھیم راج کا خاتمہ نہیں کیا جا سکتا اس وقت تک میں سمجھتا ہوں وہ ہمارے لیے مسائل کھڑے کرتا رہے گا، اور پھر میں سمجھتا ہوں بھیم راج سے نمٹنے کے بعد ہم واپس دہلی نہیں آئیں گے، نہر والا کا رخ کریں گے، اور نہر والا کے راجہ بھیم دیو کے ہاتھوں اس سے پہلے جو ہمیں پسپائی اختیار کرنا پڑی تھی اس کا انتقام لیں گے۔ ایبا کے یہ الفاظ سن کر قطب الدین ایبک خوش ہو گیا تھا۔ پہلے اس کی پیٹھ تھپ تھپائی، پھر کہنے لگا، ایبا قسم خداوند کی تم نے میرے ہی احساسات اور جذبات کی ترجمانی کر دی۔ اب آؤ تربیت کے اس میدان سے نکلیں، تربیت حاصل کرنے والوں کی نگرانی میں اپنے کچھ سالاروں کے سپرد کرو اور مستقر کی طرف چلتے ہیں۔ میں چاہتا ہوں آنے والی شب کو پچھلے پہر ہم یہاں سے اجمیر کی طرف کوچ کر جائیں۔ اپنے پر پھیلانے کے بعد ہمیں بھیم راج کو زیادہ مہلت نہیں دینی چاہیے۔ ایبا نے اس سے اتفاق کیا۔ دونوں تربیت گاہ سے نکل کر مستقر کی طرف چلے گئے۔ لشکریوں کو انہوں نے تیاری کا حکم دے دیا تھا۔ اس طرح آنے والی شب کے پچھلے پہر اپنی تیاریاں مکمل کرنے کے بعد قطب الدین ایبک اور ایبا اپنے لشکر کے ساتھ دہلی سے نکل کر اجمیر کا رخ کر رہے تھے۔ بھیم راج اب اجمیر کا راجہ تھا اور مسلمانوں کی نقل و حرکت پر نگاہ رکھنے کے لیے اس نے دور دور تک اپنے مخبر پھیلا رکھے تھے۔ جس وقت قطب الدین ایبک نے اپنے لشکر کے ساتھ دہلی سے نکل کر اجمیر کا رخ کیا تھا، بھیم راج کے مخبر اسے مسلمانوں کے لشکر کی پیش قدمی کی اطلاع کر چکے تھے، لہٰذا ایک بہت بڑا لشکر لے کر بھیم راج اجمیر سے نکل کھڑا ہوا۔ بھیم راج کا ارادہ تھا کہ وہ مسلمانوں کو اجمیر سے دور ہی روکے گا تاکہ آگے بڑھ کر وہ اجمیر کا محاصرہ نہ کرنے پائیں۔ اجمیر کے نواح میں وسیع اور کھلے میدانوں میں بھیم راج نے اپنے لشکر کا پڑاؤ کیا اور انہی میدانوں کے اندر بالکل بھیم راج کے لشکر کے سامنے قطب الدین ایبک اور ایبا نے بھی اپنے لشکر کے ساتھ پڑاؤ کر لیا۔ بھیم راج نے دیکھا کہ اس کے مقابلے میں مسلمانوں کے لشکر کی تعداد کم ہے، تب اس نے وقت ضائع نہ کرنا چاہا اور فوراً جنگ کی ابتدا کر دی۔ اپنی کامیابیوں کو یقینی بناتے ہوئے مسلمانوں کو بھگانے اور انہیں شکست دینے کے بعد اس کا مقصد یہ تھا کہ وہ ہندوستان میں اپنی شہرت اور اپنی فتح یابی کا چرچا کرتے۔ اپنے ان ارادوں کی تکمیل کے لیے بھیم راج نے اپنے لشکر کی صفیں درست کرنا شروع کر دی تھیں۔ اس کے مقابلے میں قطب الدین ایبک اور ایبا بھی اپنے لشکر کی صفیں درست کر چکے تھے۔ لشکر کو انہوں نے دو حصوں میں تقسیم کیا، ایک حصہ قطب الدین ایبک کے پاس تھا، دوسرا ایبا کی سرکردگی میں تھا۔ اپنے اپنے حصے کے لشکر کے سامنے قطب الدین ایبک اور ایبا بالکل مستعد اور تیار کھڑے تھے۔ شاید وہ بھیم راج کو پہلے حملہ آور ہونے کا موقع فراہم کرنا چاہتے تھے۔ بھیم راج کے لشکری بھی اپنی صفیں درست کر چکے تھے اور تھوڑی دیر تک بھیم راج کے لشکر میں زور زور سے طبل بجنے لگے، نقارے پیٹے جا رہے تھے۔ اس کے بعد بھیم راج نے مسلمانوں پر حملہ آور ہونے کے لیے اپنے لشکر کو آگے بڑھایا۔ پھر دیکھتے ہی دیکھتے بھیم راج مسلمانوں پر ان کا قتل عام کرنے والے تشدد کی ظلمتوں میں تباہی کے حولے کھڑے کرتے اجاڑ موسموں کی طرح ٹوٹ پڑا۔ جس وقت بھیم راج اور اس کے لشکری حملہ آور ہوئے اس وقت وہ عجیب سے انداز میں زور زور سے نفس کی توہین، زیست کا بوجھ، سانسوں کی سلگاہٹ اور دل کا کرب بنتے نعرے بلند کر رہے تھے۔ مسلمانوں نے بھی رد عمل کا اظہار کرنے اور اپنی کارروائی کی ابتدا کرنے میں دیر نہیں لگائی۔ جوابی کارروائی کرتے ہوئے انہوں نے پہلے پاتال کی پستیوں اور راتوں کی رسوائیوں میں قہرمانیت کی پرچھائیوں اور کروٹیں لیتے انتقام کی طرح تکبیریں بلند کی۔ اس کے بعد وہ بھیم راج کے لشکر پر بے سطوت و بے ننگ و نام کرتی دکھوں کی شوریدہ کسک، شام کے ماتمی سایوں کا سا جذباتی اضطراب پیدا کرتے پیچ و تاب کھاتے شولوں، قطرے قطرے میں طوفان برپا کر دینے والی موجوں کے بے انت خروج کی طرح حملہ آور ہوئے تھے۔ میدان جنگ اور روحوں کی وحشت اور قبرستانوں کی آبادکاری کا سما باندھنے لگ گیا تھا۔ دونوں لشکروں کے ٹکرانے سے میدان جنگ یوں صداؤں کے ہجوم سے بھر گیا تھا جیسے سفلی جذبات اور حکمت و عظمت، دہریت و خدا پرستی، مادہ پرستی اور روحانیت، بد اخلاقی اور حسن اخلاقی، خرافات اور حقیقت پسندی ایک دوسرے سے برسر پیکار ہو گئے ہیں۔ اجمیر کا راجہ بھیم راج اور اس کے لشکری اپنے دیوتاؤں کے مندروں اور دیویوں کے چرنوں کی حفاظت کے لیے اپنے گلوں میں
जुर्रत मंदी की जिव माला डाले शमशान की आग और चिता की आतिश की तरह हमलावर हो रहे थे। वो गंगा के नीले धारे की सुगंध खाकर देवताओं का शराब और देवियों की शक्ति की सुंदरता बनकर अपनी फतह, अपनी कामयाबी को यकीनी बनाने की कोशिशों में लगे हुए थे। जबकि उनके मुकाबले में मुसलमान लश्करी भी आंधियों के झक्कड़ों और रेत के ग्राउज की हश्र सामानियों का मजहर बनते बगुलों की तरह हमलावर हो रहे थे। वो धरती के अंधे रास्तों पर अपनी फतह को यकीनी बनाने के लिए अपने साहिराना अमल की इब्तदा कर चुके थे। मुसलमान लश्करी और मुजाहिद बिफर बिफर कर उठते अंधियाव, उमड़ उमड़ कर फैलते तूफानों की तरह हमलावर होते हुए राजा भीमराज के लश्कर की सफों का खात्मा करने लगे थे। दोनों तरफ के लश्करी टिड्डी दल की तरह एक दूसरे पर फैलते हुए अपनी कार्रवाइयों का आगाज कर रहे थे। कुछ देर तक तलवारों की छाओं, तीरों की बारिश, मर्ग के तूफानी सायों और मौत के शरर और बर्फ तले आतिशजनी और खूंरेजी का तूफान जारी रहा। यहाँ तक कि कुतुबुद्दीन ऐबक और ऐबा ने जोरदार हमले करते हुए भीमराज के लश्कर की अगली कई सफों का सफाया करते हुए भीमराज के लश्कर के वस्ती हिस्से का रुख करना शुरू कर दिया। इससे पहले भीमराज, जो अपने लश्कर के वस्ती हिस्से में ही था, चिल्ला चिल्ला कर जोरदार आवाज में मुसलमानों पर हमलावर होने के लिए अपने लश्करियों को अंगेख्त कर रहा था। दाएं बाएं हाथ लहराते हुए अपने लश्करियों को पेशकदमी का हुक्म दे रहा था और उसके जहन में ये भी बात डाल रहा था कि मुसलमानों के मुकाबले में उसके लश्कर की तादाद बहुत ज्यादा है, लिहाजा उसकी कामयाबी और फतह यकीनी है। लेकिन जब मुसलमानों ने भीमराज के लश्कर की अगली कई सफों का सफाया करके रख दिया और भीमराज परेशानी का शिकार हुआ और लश्कर के वस्ती हिस्से से वो पीछे हट गया, अब लम्हा बलम्हा मुसलमानों के मुकाबले में भीमराज के लश्कर की हालत वक्त के बेजर्फ लम्हों में पछतावे के सैलाब, बरक़ुबार के काफिलों में खारोखस के हुजूम, बोझल लम्हों की अलगार में ख्यालात की तीरगी और सवालात की उलझनों से भी बदतर होना शुरू हो गई थी। कुछ देर की मजीद जंग के बाद नक्शा यकदम बदल गया, इसलिए कि सामने की तरफ से कुतुबुद्दीन ऐबक और ऐबा ने अपने लश्कर को फैलाते हुए भीमराज के लश्कर के दाएं बाएं से भी हमलावर होना शुरू कर दिया था। यूं एक तरह से भीमराज के लश्कर को सह तरफा घेराव में महसूर करने की कोशिश की गई थी और इसके बाद तीनों अतराफ से भीमराज के लश्करियों का कत्लेआम शुरू हो गया था। थोड़ी देर की मजीद जंग के बाद भीमराज के लश्करी पीछे हटना शुरू हो गए, पसपाई इख्तियार की। इसके बाद उन्हें शिकस्त हुई और वो भाग खड़े हुए। भीमराज की बदकिस्मती के उसे गिरफ्तार कर लिया गया। इस तरह अजमेर के नवा में भीमराज के लश्कर को बदतरीन शिकस्त हुई और उसके लश्करी अपनी जानें बचाने की खातिर इधर उधर भाग गए। इनमें से अक्सरियत ने अजमेर का रुख नहीं किया, इसलिए कि वो जानते थे कि उन्होंने अजमेर में जाकर महसूर होने की कोशिश की तो मुसलमान आगे बढ़कर अजमेर का मुहासरा करेंगे और शहर के अंदर जिस कदर लश्करी पनाह लेंगे सबको मौत के घाट उतार दिया जाएगा। लिहाजा अजमेर की तरफ जाने की बजाय उन्होंने मुख्तलिफ समतों में भाग जाने में ही अपनी आफियत समझी। इस तरह कुतुबुद्दीन ऐबक और ऐबा को अजमेर के नवा में शानदार फतह नसीब हुई। जंग के बाद कुछ देर तक ऐबा और कुतुबुद्दीन अपने जख्मियों की देखभाल करते रहे। जंग के दौरान जिन लश्करियों और सालारों ने अच्छी और उम्दा कारकर्दगी का मुजाहिरा किया था उन्हें खूब नवाजा भी गया। फिर कुतुबुद्दीन ऐबक, ऐबा और दूसरे सालार एक साथ बैठ गए और कुतुबुद्दीन ने भीमराज को अपने सामने लाने का हुक्म दिया। ये हुक्म मिलते ही चंद मुसल्ला जवान भीमराज को पकड़ कर लाए और उसे कुतुबुद्दीन के सामने ला खड़ा किया। कुतुबुद्दीन थोड़ी देर तक बड़े गौर से उसकी तरफ देखता रहा। उस वक्त वो बेहद संजीदा और किसी कदर गुस्से में भी था। फिर उसने अपनी निगाहें भीमराज के चेहरे पर गाड़ी और खौलते हुए लहजे में कहा, भीमराज, जंग के दौरान तो तू अपने घोड़े पर सवार राजा इंदर बनकर ऐसे नारों के जोश और अपने तासुब के खंजरों से अपने लश्करियों को जोश दिला रहा था। काले मौसमों के बासियों की तरह खौलते वहमों के आशोब खड़े करने की कोशिश कर रहा था। जरा मैदान जंग के दौरान जिस वक्त तू घोड़े पर सवार था अपनी हालत को भी निगाह में रख और अपनी इस हालत को भी देख जिस वक्त तू मेरे सामने खड़ा है। उस वक्त तेरी हालत जांसोज तबाहकारी की सी थी और अब तू गिरे हुए घरों की दीवार की मानिंद है। उस वक्त तू सुलगती आंखों वाले बयाबान के वहशियों की तरह था और अब तू उजाड़ वीरानों के इंतहा दरख्त से भी ज्यादा बेबस है। उस वक्त तू साहिलों को दहला देने वाले खूनी तलातुम की सूरत इख्तियार किए हुए था। अब अपनी हालत का जायजा ले। अब तू तपते रेगिस्तानों में सरगर्दा, शिकस्त और रेख्त से भी अबतर हो चुका है। यहाँ तक कहने के बाद कुतुबुद्दीन रुका, फिर दोबारा उसे मुखातिब करते हुए कहने लगा, भीमराज, तूने कई बार जहरीले नाग की तरह हमें डसने की कोशिश की, लेकिन खुदावंद का शुक्र कि हम हर बार तेरे जहर से महफूज रहे। तूने तराइन की पहली जंग में भी हिस्सा लिया, तूने तराइन की दूसरी जंग में भी हिस्सा लिया, लेकिन कोई सबक न पकड़ा। तराइन के मैदानों में पृथ्वीराज को शिकस्त देने के बाद जब उसका खात्मा हो गया
تو ہم نے کسی پر ظلم اور زیادتی نہیں کی، اس کے بیٹے کو اجمیر کا حکمران تسلیم کر لیا، لیکن تو پھر بھی شرارتوں سے باز نہ آیا، قنوج کے راجا کے ساتھ مل کر ہمارے مقابل آیا، وہاں بھی شکست ہوئی تو جنوب کی طرف بھاگا، اور جب ہم بنارس سے دہلی کی طرف گئے تو راجا کولا کی کمزوری سے فائدہ اٹھا کر تو اجمیر پر قابض ہو گیا۔ ذرا اپنے اعمال پر نگاہ دوڑا اور سوچ، اور یہ بتا کہ تیرے اس اعمال نامے میں تیرے لیے کوئی معافی کا لفظ نکلتا ہے؟ قطب الدین ایبک چند لمحے پھر خاموش رہ کر کچھ سوچتا رہا۔ اس کے بعد دوبارہ اس نے بھیم راج کو مخاطب کرتے ہوئے کہنا شروع کیا، بھیم راج، جنگ کی ابتدا ہونے سے پہلے تو اس زوم، اس گمان، اس زن میں تھا کہ تیرے پاس ہماری نسبت بڑا لشکر ہے، لہٰذا تو کامیاب ہو جائے گا، لیکن تعداد کے گھمنڈ میں پڑنے سے پہلے تو نے یہ تو سوچا ہوتا کہ ترائن کے میدانوں میں تمہارے لشکر کی تعداد 3 لاکھ کے لگ بھگ تھی، ہمارے پاس 1 لاکھ کے قریب لشکر تھا، تم لوگوں کے پاس 3000 کے قریب ہاتھی تھے، ہمارے پاس اس نام کی کوئی شے نہ تھی، اس کے باوجود ہم نے تم لوگوں کو عبرت اور شکست دے کر بھگا مارا۔ جب تم نے اس موقع سے فائدہ نہ اٹھایا تو کم از کم جس وقت تمہیں جے چند کے ساتھ شکست کا سامنا کرنا پڑا تھا اس وقت ہی تم اطاعت اور فرما برداری قبول کر لیتے تو ہم یقینی طور پر تمہیں معاف کر دیتے اور ہو سکتا ہے کسی علاقے کی حاکمیت پر بھی مقرر کر دیتے، لیکن تو نے اپنے لیے ہر سنہری موقع کو اپنے ہی پاؤں تلے روند کر اپنے آپ کو ناقابل تسخیر قوت سمجھنا شروع کر دیا۔ بھیم راج، تو نے دھوکہ دہی سے کام لے کر ایک دم جنوب سے نکل کر اجمیر پر قبضہ کر لیا، لہٰذا جب میں تمہارے سیاہ نامہ اعمال پر نظر ڈالتا ہوں تو ہر سطر میں تمہارے لیے سزائیں ہی سزائیں مرقوم ہیں، اس لیے میں تمہیں معاف نہیں کر سکتا، چونکہ تم وہ ناگ ہو جو بار بار ڈسنے کا عادی ہے۔ اس کے ساتھ ہی ہاتھ کے اشارے سے قطب الدین ایبک نے اپنے ایک سالار کو بلایا، سارا معاملہ اسے سمجھایا۔ اس پر وہ سالار کچھ مسلح جوانوں کے ساتھ بھیم راج کو پکڑ کر ایک طرف لے گیا اور اس کا سر قلم کر کے رکھ دیا۔ اس طرح اجمیر کے نوا میں بھیم راج کا خاتمہ کر دیا گیا تھا۔ اس کے بعد قطب الدین ایبک اور ایبا نے اپنے لشکر کے ساتھ میدان جنگ سے کوچ کیا، اجمیر شہر کا رخ کیا اور فاتح کی حیثیت سے شہر میں داخل ہوئے۔ اب اجمیر شہر کو انہوں نے اپنی عملداری اور سلطنت میں شامل کر لیا تھا۔ قطب الدین ایبک اور ایبا نے لشکر کا پڑاؤ شہر سے باہر قائم کیا تھا اور دونوں شہر کے نظم و نسق میں لگ گئے۔ ایک روز ایبا اپنی لشکرگاہ میں مغرب کی نماز ادا کرنے کے بعد اپنے خیمے کی طرف جانے لگا تو اچانک پیچھے سے کسی نے اسے پکارا، امیر ذرا رکیے۔ ایبا رک گیا، اس نے مڑ کر دیکھا تو پکارنے والا رامداس تھا، وہی رامداس جس نے راجکماری کمار دیوی کو سنگرام اور دیوداس کے چنگل سے نجات دی تھی۔ اس کی طرف غور سے دیکھتے ہوئے ایبا نے اسے مخاطب کیا، میرے عزیز، تو اپنی شکل و لباس سے ہندو لگتا ہے، بتا تو کون ہے، اس لیے کہ اس سے پہلے میں تیرے چہرے سے شناسا نہیں ہوں۔ رامداس قریب ہوا، دونوں ہاتھ جوڑ کر اور بڑی عاجزی سے اس نے سلام کیا، پھر کہنے لگا، میرا نام رامداس ہے، میں دریائے سرسوتی کی طرف سے آیا ہوں۔ میری بدبختی کہ میں جگہ جگہ آپ کو تلاش کرتا پھرا، پہلے دہلی گیا، وہاں سے پتہ چلا بنارس میں ہیں، میری مزید بدقسمتی کہ جب میں بنارس پہنچا تو آپ دہلی کی طرف چلے گئے، میں پھر دہلی آیا لیکن حالات پھر بھی میرے حق میں نہ تھے، وہاں سے پتہ چلا کہ آپ اجمیر کی طرف گئے ہیں، لہٰذا اب میں اجمیر کی طرف آیا ہوں اور بڑی دیر سے وہاں بیٹھا انتظار کر رہا تھا، اس لیے کہ آپ نماز ادا کر رہے تھے۔ آپ کے کچھ لشکریوں نے میری رہنمائی کی، وہ لشکری ابھی میرے پیچھے ہی آ رہے ہیں، شاید مجھے مشکوک سمجھتے ہیں، اس بنا پر شاید وہ مجھ پر نگاہ رکھے ہوئے ہیں۔ رامداس جب خاموش ہوا تب ایبا کسی قدر ہمدردی میں اسے مخاطب کرتے ہوئے کہنے لگا، تم مجھے جگہ جگہ نگر نگر شہر شہر کیوں ڈھونڈتے تلاش کرتے پھر رہے ہو؟ آخر مجھ سے چاہتے کیا ہو؟ رامداس بڑی عاجزی میں کہنے لگا، امیر، میں آپ سے راجکماری کمار دیوی سے متعلق کچھ کہنا چاہتا ہوں، جانتا ہوں آپ مجھ پر شک کریں گے، لیکن میری آپ سے التجا ہے کہ آپ اپنے خیمے میں چلیں، وہاں بیٹھ کر میں آپ سے راجکماری سے متعلق تفصیل سے گفتگو کرنا چاہتا ہوں۔ آپ کے جو مسلح جوان میرے پیچھے آ رہے ہیں انہیں بے شک خیمے کی طرف لے چلیے تاکہ رامداس کی بات کاٹتے ہوئے کسی قدر مسکراتے ہوئے ایبا کہنے لگا، اس کی کوئی ضرورت نہیں، میرے ساتھ آؤ۔ اس کے ساتھ ہی ایبا اپنے خیمے کی طرف بڑھا، رامداس بھی چپ چاپ اس کے ساتھ ہو لیا۔ رامداس کے ساتھ جب ایبا اپنے خیمے میں داخل ہوا تو ایبا اور رامداس کے پیچھے پیچھے ایبا کے جو مسلح جوان آ رہے تھے وہ بھی خیمے تک آئے اور رامداس کو لے کر ایبا خیمے میں داخل ہوا۔ تب وہ لشکری ایبا کی سلامتی اور تحفظ کے پیش نظر ارد گرد پہرا دینے لگے۔ خیمے میں داخل ہونے کے بعد ایک نشست پر ایبا بیٹھ گیا، رامداس کو اس نے اپنے سامنے بیٹھنے کے لیے کہا، پھر اسے مخاطب کر کے کہنے لگا، اب کہو تم راجکماری کمار دیوی سے متعلق کیا کہنا چاہتے ہو؟ پر تمہاری ایک بات نے مجھے الجھن میں ڈال دیا ہے، تم نے مجھے راستے میں بتایا کہ تم دریائے سرسوتی کی طرف سے آئے ہو جبکہ راجکماری کمار دیوی نہر والا کی رہنے والی ہے۔ راستے میں تمہارے ان الفاظ نے تمہیں میری نگاہوں میں مشکوک کر دیا تھا، لیکن چونکہ میرے مسلح جوان میرے پیچھے پیچھے تھے، اگر اس موقع پر الفاظ میں تم پر شک کا اظہار کرتا تو یقیناً تمہاری جان خطرے میں پڑ سکتی تھی، اسی بنا پر میں خاموش رہا۔
अब बताओ असल मामला क्या है।